बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्वारंटाइन स्कूल में खुश आमदेद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सबक रिश्ता नाता की रीडिंग करेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। आप इससे पहली क्लास में ये जान चुके हैं कि रिश्ता नाता के मुसन्निफ़ मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं और हमें उम्मीद है कि आपने वो लेक्चर बखूबी सुन लिया होगा। सबक की बाकायदा रीडिंग शुरू करने से पहले हम एक छोटी सी बात आप लोगों से करना चाहेंगे कि अपने दोस्तों और क्लास फेलोज़ के साथ ज़्यादा से ज़्यादा क्वारंटाइन स्कूल का लिंक शेयर कीजिए। उन्हें बताइए कि क्वारंटाइन स्कूल में आप उर्दू की क्लासेस बआसानी ले सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नए अपलोड होने वाले लेक्चर का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। एक और ज़रूरी बात आपसे ये कहनी है कि अगर आप पहली दफ़ा हमारे चैनल की कोई वीडियो देख रहे हैं तो हमने जो शुरू में 4 वीडियोस अपलोड की थी उनको ज़रूर देखिए ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाए कि हम कोर्स को किस तरीके से पढ़ा रहे हैं और कोर्स के क्या मकासद हैं और आपको इसको किस तरीके से पढ़ना है। तो उम्मीद है कि आप बहुत अच्छी तरीके से फिर हमारे साथ साथ इन लेक्चर्स को फॉलो करते हुए चलेंगे और अपना काम भी करेंगे। और जिस लेक्चर में भी कोई बात आपको समझ में ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर हमसे पूछ लीजिए। और अगर आप बहुत अच्छे बच्चे हैं जो अपने नोट्स खुद तैयार कर रहे हैं तो क्वारंटाइन स्कूल का फेसबुक पेज जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पर अपना काम अपलोड करके हमसे चेक करवा लीजिए। हम आपकी पूरी मदद करेंगे इंशाअल्लाह। रिश्ता एक खुदाई पैबंद है कि टूट नहीं सकता। जो बात के खुदा की तरफ से हो हमको भी चाहिए कि उसकी पैरवी करें और उसकी मजबूती को क़ुव्वत दें, क्योंकि अलावा खुशनूदी खुदा के दुनिया के कुल फ़वाइद और बहबूद अपनाइयत और यगानगत पर मुनहसर हैं। मसलन अगर माँ बाप को अपने बच्चे की मोहब्बत ना हो तो उसकी परवरिश मुमकिन नहीं। इसी तरह भाई बहन चचा फूफी वग़ैरह मुख्तलिफ़ रिश्तेदार जो हर तरह से हमारे कारोबार में मुअय्यन और मददगार होते हैं, अगर सब अपनी अपनी जगह किनारे बैठे रहें तो गुजारा दुनिया में ना हो सके। दुनिया की हर बात में नज़दीकी और दूरी के रिश्ते हैं। उनकी रियायत और पाबंदी को कानून अदब कहते हैं। मुसन्निफ़ कहते हैं कि रिश्ता खुदा की तरफ से दिया गया एक जोड़ है। पैबंद कहते हैं जोड़ को। एक अटूट जोड़ है, एक ऐसा जोड़ है कि जो कि टूट नहीं सकता, यानी कि अटूट जोड़ है। जो बात के खुदा की तरफ से हो हमको भी चाहिए कि उसकी पैरवी करें और उसकी मजबूती को क़ुव्वत दें। और उसके बाद ये कहते हैं कि ऐसा जोड़, ऐसा पैबंद रिश्ता, यानी कि रिश्ते के बारे में बात कर रहे हैं तो कह रहे हैं कि रिश्ता एक ऐसा जोड़ है जो खुदा की तरफ से हमें पैदाइशी तौर पर मिलता है। माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, चचा फूफी, खाला वगैरह, ये तमाम रिश्ते हमें पैदाइशी मिलते हैं ना। तो ये अल्लाह खुदा की तरफ से, कुदरत की तरफ से, अल्लाह की तरफ से बनाए हुए ऐसे जोड़ हैं। तो हमें भी चाहिए कि उनकी पैरवी करें और उनको मजबूत करें, आपस में अपने ताल्लुक़ ऐसे रखें कि वो रिश्ते मजबूत रहें। और पैरवी का मतलब होता है तकलीद, फरमाबरदारी, कोशिश। क्योंकि अलावा खुशनूदी खुदा दुनिया के कुल फ़वाइद और बहबूद अपनाइयत और यगानगत पर मुनहसर है। क्योंकि उसके बाद कहते हैं कि खुशनूदी खुदा यानी कि अल्लाह की रज़ामंदी और उसकी खुशी और खुशनूदी हासिल करने के अलावा दुनिया के जितने भी फ़वाइद हैं वो किस चीज़ से हासिल होते हैं? अपनाइयत से, यगानगत से। यगानगत का मतलब होता है क़ुर्बत। तो इन मुश्किल अल्फाज के मायने आप नोट करते जाइए। और जैसा कि हमने अपने पहले लेक्चर्स में आपसे कहा था कि हमें उम्मीद है कि आप किताब के ऊपर कोई भी निशानात लगाने के लिए या फिर मायने लिखने के लिए पेंसिल का इस्तेमाल करेंगे। अच्छे बच्चे पेन से किताब को गंदा नहीं करते। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मसलन अगर माँ बाप को अपने बच्चों से की मोहब्बत फितरी तौर पर ना हो तो माँ बाप उनकी कैसे परवरिश करेंगे? एक बच्चा जब छोटा सा होता है, वो पैदा होता है तो उसकी एक तो उसका जिस्म बहुत ज़्यादा नाजुक होता है। उसको हैंडल करने में, उठाने में, लिटाने में, नहलाने में, तमाम चीज़ों में माँ बहुत ज़्यादा एहतियात से काम लेती है। और ये एहतियात मुमकिन ही नहीं कि अगर फितरी तौर पर अल्लाह ने उसके माँ के दिल में बच्चे की मोहब्बत ना डाली हो तो वो इस एहतियात से काम ले।
تو فطری طور پر جب محبت ماں باپ کے دل میں ڈالی ہوئی ہوتی ہے قدرت نے، جب ہی وہ اولاد کی پرورش کرتے ہیں، اس کو کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، موسموں سے محفوظ رکھتے ہیں اور اس کی اچھی تربیت کرتے ہیں۔ اسی طرح دیگر جو رشتے ہیں، بھائی بہن، چچا پھوپھی وغیرہ، یہ تمام رشتہ دار جو ہیں یہ ہمارے کاروبار میں یہاں پر لکھا ہوا ہے معین و مددگار، ہمارے خیال میں یہاں پر معاون ہونا چاہیے۔ ہو سکتا ہے یہ ہمارے پاس جو کتاب ہے اس کے اندر مس پرنٹنگ ہو، کیونکہ معین کے معنی مختلف ہوتے ہیں۔ یہاں پر درست لفظ معاون ہے جو یہاں پر اصولاً آنا چاہیے۔ تو آپ لوگ اپنی کتابوں میں چیک کیجئے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، اور ہمیں کامنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیے کہ آپ کے پاس جو کتاب ہے اس کے اندر یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے۔ کیونکہ معین کے معنی تو ہے مقررہ یا ٹھہرایا گیا، جبکہ یہاں پر یہ واو کی اضافت کے ساتھ مددگار لکھا ہوا ہے، تو اصولاً یہاں پر معاون آنا چاہیے، جس کو ہم اس طرح سے لکھتے ہیں معاون۔ تو خیر چلیے اب آگے بڑھتے ہیں۔ تو اسی طرح جتنے بھی رشتے ہمیں پیدائشی طور پر ملتے ہیں، بہن بھائی چچا پھوپھی وغیرہ، یہ ہمارے کاروبار سے مراد یہاں بزنس نہیں ہے، ہمارے روزمرہ زندگی کے جو کام ہوتے ہیں وہ یہاں پر مراد ہے۔ اور اگر تمام ہی لوگ اپنی اپنی جگہ کنارے بیٹھے رہیں، یعنی کہ الگ الگ بیٹھے رہیں، تو دنیا کا کاروبار کس طرح چلے گا اور لوگوں کے عام روزمرہ زندگی کے مسائل کیسے حل چلیں گے، ان کی زندگیاں کیسے آگے بڑھیں گی۔ یہاں پر ایک محاورہ ہمیں یاد آیا، آپ کو بتاتے ہیں، 1.5 اینٹ کی مسجد بنانا، یعنی کہ سب سے علیحدہ ہو کر اپنی الگ دنیا بسا کے اور بیٹھ جانا۔ تو اگر سب اپنی اپنی جگہ کنارے بیٹھے رہیں گے تو دنیا میں گزارا کیسے ہوگا۔ اس اقتباس کی یہاں سے تشریح کریں تو آپ یہ محاورہ استعمال کر سکتے ہیں کہ اگر سب 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کر بیٹھ جائیں گے تو دنیا کا کام کیسے چلے گا۔ تو دنیا کی ہر بات میں نزدیکی اور دوری کے رشتے ہیں۔ دنیا کے جتنے بھی کام ہوتے ہیں انسانوں کی زندگی میں، اس میں دور کے یا قریب کے رشتے کچھ بھی ہوں وہ شامل ہوتے ہی ہیں۔ ان کی رعایت اور پابندی کو قانون ادب کہتے ہیں، اور ان رشتوں کے لحاظ کو اور ان کے احترام کو قانون ادب کہتے ہیں۔ ادب اور تعظیم اور رعایت دنیا کی بہبود اور کارروائی کے لیے ناگزیر ہیں۔ اگر ہم کسی کے ساتھ بے ادبی یا بے توجہی سے پیش آئیں گے تو ہمارا کون ادب یا وقت پر کام کرے گا۔ آگے مصنف کہتے ہیں کہ ادب اور تعظیم، ادب سے پیش آنا اور عزت دینا اور رعایت کرنا یعنی کہ لحاظ کرنا، تو دنیا میں بہبود کے، فلاح کے، نیکی کے کاموں کے لیے یہ 3 چیزیں جو ہے یہ ناگزیر ہیں، یعنی کہ اگر یہ نہ ہوں تو یہ کام ہو ہی نہیں۔ دنیا کا کاروبار کیسے آگے چلے گا، رشتوں کے تانے بانے کیسے مضبوط ہوں گے۔ اگر ہم کسی کے ساتھ بے ادبی کریں گے یا کسی سے بے توجہی سے پیش آئیں گے، اس کا لحاظ نہیں کریں گے، مروت نہیں کریں گے، یا کسی کو ڈیو رسپیکٹ نہیں دیں گے، اگنور کریں گے۔ یہاں پر بے توجہی سے مراد یہ ہے کہ ڈیو رسپیکٹ نہ دینا اور اس کو اگنور کرنا، تو ہمارا کون ادب کرے گا۔ جب ایک وقت آئے گا جب ہم بھی بڑے ہوں گے تو ہمارا کون ادب کرے گا پھر، اور ہمارے وقت پر کون کام آئے گا۔ اگر ہم دوسروں کے مشکل وقت میں یا ان کو جب مدد کی ضرورت ہوگی اس وقت ہم ان کے کام نہیں آئیں گے، تو جب ہمیں وقت پڑے گا تو اس وقت ہمارے کام کون آئے گا۔ اگلے لیکچر میں ہم انشاءاللہ یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑی ویڈیو بہت دیر سے اپلوڈ ہوتی ہے اور ہمیں اپلوڈ کرنے میں کافی پریشانی ہوتی ہے، اس لیے ہم چھوٹی چھوٹی ویڈیوز کے اوپر مشتمل یہ لیکچرز بنا رہے ہیں تاکہ آپ بھی کم وقت میں ان کو اچھی طریقے سے سمجھ سکیں۔